बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं अज़ीज़ तलबा तलिबात? उम्मीद करता हूँ सब लोग ठीक होंगे। आप लोग प्री 9th के स्टूडेंट हैं या फिर 9th क्लास में अब आई हैं। तो डियर स्टूडेंट, आप लोगों की जो बुक्स हैं तब्दील हो चुकी हैं। ये नई बुक है जो कि 2025 में आई है। उर्दू 9th क्लास की ये बुक है। पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर की तरफ से जो है ये बुक जारी की गई है। डियर स्टूडेंट, आज का हमारा जो पहला लेक्चर है, इस लेक्चर के अंदर हम लोग जो है यूनिट नंबर 1 रीड करेंगे। हम नज़म जो कि मुज़फ़्फ़र वारसी ने लिखी है। आज के इस लेक्चर के अंदर शायर के मुतालिक हम लोग जानेंगे। इसके साथ साथ जो हमें सबक नंबर 1 दिया गया, हम दी गई है, इसमें मुश्किल अल्फाज के मानी हो गए। अशार की तशरीह किस खूबसूरत अंदाज के अंदर आप लोगों ने लिखनी है, उसका मुकम्मल तरीक़ाकार, और उसके बाद जो है इसका मरकज़ी ख़याल, और मरकज़ी ख़याल के बाद जो है आखिर में जो है हम लोग खुलासा जानेंगे। और लेक्चर नंबर 2 के अंदर जो है हम इसकी एक्सरसाइज को कंप्लीट करने की कोशिश करेंगे। तो ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आई हैं, उन सबसे हमारा रिक्वेस्ट है काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल की नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ सबसे पहले आप लोगों तक पहुँच सकें। पहला सबक हम्द बारी ताला नज़म। उसके शायर जो है मुज़फ़्फ़र वारसी हैं। सबक शुरू करने से पहले शायर के मुतालिक जानना ज़रूरी है, क्योंकि शायर के मुतालिक आप लोगों से सवालात व जवाबात किए जा सकते हैं। आइए सबक शुरू करने से पहले मुज़फ़्फ़र वारसी के मुतालिक जान लेते हैं। डियर स्टूडेंट, मुज़फ़्फ़र वारसी ने जो है हम्द नज़म लिखी है और ये जो है 1933 में पैदा हुए और सन 2011 में इनका इंतकाल हो गया। मोहम्मद मुज़फ़्फ़रुद्दीन अहमद सिद्दीकी जो अपने कलमी नाम मुज़फ़्फ़र वारसी के नाम से मारूफ हुए, की जाए विलादत मरदम खेज़ खित्ता मेरठ यूपी है। यूपी का मतलब उत्तर प्रदेश, यानी ये इंडिया का एक इलाका है मेरठ, जहाँ पे जो है मोहम्मद मुज़फ़्फ़रुद्दीन अहमद सिद्दीकी पैदा हुए। उन्होंने इब्तदाई तालीम मेरठ ही में हासिल की। पाकिस्तान का क़याम अमल में आया तो वो भी अपने ख़ानदान के हमरा कराची आ गई, जहां अपनी तालीम को जारी रखा। डियर स्टूडेंट, इस पैराग्राफ में से जो है आप लोगों से कुछ इस तरह से सवालात और जवाबात पूछे जा सकते हैं कि मोहम्मद मुज़फ़्फ़र वारसी इनका असल नाम बताएं। तो इनका जो असल नाम था मोहम्मद मुज़फ़्फ़रुद्दीन अहमद सिद्दीकी था। दूसरा सवाल आप लोगों से यूँ पूछा जा सकता है कि मुज़फ़्फ़र वारसी कब पैदा हुए, तो इसका आंसर नोट कर लें, सन 1933 में पैदा हुए। मुज़फ़्फ़र वारसी कब फौत हुए? सन 2011 में जो है इंतकाल कर गए। नेक्स्ट सवाल आप लोगों से ये पूछा जा सकता है कि शायर मुज़फ़्फ़र वारसी कहाँ पैदा हुए, तो इसका आंसर नोट कर लें, मेरठ में पैदा हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि मुज़फ़्फ़र वारसी ने अपनी इब्तदाई तालीम कहाँ से हासिल की, तो इन्होंने अपनी इब्तदाई तालीम जो है भारत के शहर मेरठ से ही हासिल की। पैराग्राफ नंबर 2 को रीड कर लेते हैं। मुज़फ़्फ़र वारसी इब्तदाई उम्र ही से बड़े ज़हीन फ़तीन थे। 1950 में बाकायदा शायरी का आगाज़ किया जो ता दमे वापसी जारी रहा। असनाफ़ नज़म में उन्होंने तकरीबन तमाम मुरवजा असनाफ़ नज़म, हम्द, नात, सलाम, गीत, रुबाई, कता वगैरह में तब आजमाई की और हर जगह अपनी जहानत व फतानत का लोहा मनवाया। ताहम हम्द व नात पर तवज्जो मरकूज़ रही और यही दो असनाफ़ सखन उनकी शनाख्त और वजह शोहरत करार पाईं। हम्द में उनकी हम्द लम यलिद वलम यूलद और वही खुदा है, और नात में मेरा पैगंबर अजीम तर है, ज़बान ज़दे ख़ास व आम हैं। डियर स्टूडेंट, आप लोगों से यहाँ पे जो है इस तरह से सवाल पूछा जा सकता है कि मुज़फ़्फ़र वारसी ने जो है अपनी शायरी का बाकायदा आगाज़ कब किया, तो यहाँ पे आप लोग जो है आंसर नोट कर लें, 1950 में बाकायदा शायरी का आगाज़ किया जो ता दमे वापसी जारी रहा। अगला सवाल आप लोगों से यूँ पूछा जा सकता है कि असनाफ़ नज़म से क्या मुराद है। डियर स्टूडेंट, असनाफ़ जो है किस्म को बोलते हैं काइंड्स ऑफ पोइम्स, यानी नज़म की अक़साम। तो डियर स्टूडेंट, यहाँ पे आप लोग जो है इसका आंसर नोट कर लें। असनाफ़ नज़म जो है हम्द, नात, सलाम, गीत, रुबाई, कता वगैरह, ये तमाम जो है असनाफ़ नज़म हैं, यानी ये तमाम जो हैं नज़म की अक़साम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से ये पूछा जा सकता है मुज़फ़्फ़र वारसी की वजह शोहरत बता दें। तो डियर स्टूडेंट, इसकी वजह शोहरत जो है हम्द और नात है। नेक्स्ट पैराग्राफ है, उनकी शायरी के मजमूओं में बाबी हरम, लहजा,
नूर अज़ल, अलहम्द, काबाए इश्क, ला शरीक, दिल से दरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और मेरे अच्छे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल हैं। उनकी तमाम शायरी कुलियात मुज़फ़्फ़र वारसी की सूरत में भी शाया हो चुकी है। हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी अदबी खिदमात के एतराफ़ में उन्हें 1988 में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से नवाजा। आप लोगों से जो यहाँ पे सवाल पूछा जा सकता है कि मुज़फ़्फ़र वारसी के शायरी के मजमूए लिखें, तो डियर स्टूडेंट इसका आंसर जो आप लोग नोट कर सकते हैं, बाबे हर्म, लहजा, नूर अज़ल, अलहम्द, काबाए इश्क, ला शरीक, दिल से दरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक और मेरे अच्छे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी शायरी के मजमूओं के नाम हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों से यूँ पूछा जा सकता है कि हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी अदबी खिदमात के एतराफ़ में उन्हें किस अवार्ड से और कब नवाजा। तो डियर स्टूडेंट इसका आंसर नोट कर सकते हैं कि मुज़फ़्फ़र वारसी को हुकूमत पाकिस्तान ने उनकी अदबी खिदमात के एतराफ़ में सन 1988 में प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस से नवाजा। आखिरी पैराग्राफ है, मुज़फ़्फ़र वारसी को उर्दू की मौज़ूआती शायरी में एक अहम मकाम व मर्तबा हासिल है। उन्होंने बिलख़ुसूस उर्दू हम्द व नात को एक नई जहत दी, यानी एक नई ज़िंदगी बख्शी। फ़िक्री और फ़नी हर दो एतबार से उनकी तमाम हमदों और नातों का एक एक शेर मोतियों की तरह लड़ी में परोया हुआ लगता है। शामिली किताब हमद में मुज़फ़्फ़र वारसी ने जिस अंदाज़ में बारी ताला की ज़ात अक़दस के एक एक पहलू और कायनात की तख्लीक में अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात व सिफ़ात को साबित किया है, वो उन्हीं का ख़ासा है, वो उन्हीं की खूबी है। उनकी ये हमद हर ख़ास व आम की ज़बान पर जारी है। तो डियर स्टूडेंट ये था मुज़फ़्फ़र वारसी साहब की ज़िंदगी का हालात हाज़रा और इसमें तमाम मुमकिन सवालात व जवाबात। जी तो डियर स्टूडेंट सबक नंबर 1 है हम्द बारी ताला। ये ज़मीं ये फ़लक इनसे आगे तलक, जितनी दुनियाएं हैं सब में तेरी झलक, सबसे लेकिन जुदा ए खुदा ए खुदा। हर सहर फूटती है नए रंग से, सब्ज़ाओ गुल खिलें सीने संग से, गूंजता है जहाँ तेरे आहंग से, जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू, सबका तू रहनुमा ए खुदा ए खुदा। हर सितारे में आबाद है एक जहां, चांद सूरज तेरी रोशनी के निशां, पत्थरों को भी तूने अता की ज़बां, जानवर आदमी कर रहे हैं सभी तेरी हमदो सना ए खुदा, सौंप कर मनसबे आदमियत मुझे, तूने बख्शी है अपनी खिलाफत मुझे, शौक़ सजदा भी कर अब इनायत मुझे, खम रहे मेरा सर तेरी दहलीज़ पर, है यही इल्तजा ए खुदा बाबे हर्म। डियर स्टूडेंट ये जो नज़म है हम्द बारी ताला, ये किताब का नाम आप लोग नोट कर लें, बाबे हर्म आप लोगों को यहाँ पे लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा। ये इस बुक का नाम है, बाबे हर्म में से जो है ये हम्द बारी ताला ली गई है। डियर स्टूडेंट इन अशार की तशरीह कैसे करनी है, तरीक़ाकार क्या है, इस वीडियो के अंदर कंप्लीट तौर पे आप लोगों को सिखाया जा रहा है, लिहाजा वीडियो का कोई भी हिस्सा जो है आप लोगों ने स्किप नहीं करना। डियर स्टूडेंट शेर नंबर 1 है, ये ज़मीं ये फ़लक इनसे आगे तलक, जितनी दुनियाएं हैं सब में तेरी झलक, सबसे लेकिन जुदा ए खुदा। डियर स्टूडेंट इस शेर के अंदर जो आप लोगों को कुछ मुश्किल अल्फाज दिए गए हैं, आप लोगों को जो है सबसे पहले उनके मानी आने चाहिए। अगर आप लोगों को जो है उनके मीनिंग्स आते होंगे तो आप लोग जो है उनकी तशरीह ईजीली कर सकेंगे और आप लोग अच्छे नंबर गेन कर सकेंगे। लाइक एज मैंने जो यहाँ पे अंडरलाइन किए हैं, ज़मीं, फ़लक, तलक, दुनियाएँ, झलक, जुदा। इनकी तशरीह करने से पहले आप लोगों ने तरीक़ाकार यही लिखना है जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख रही हैं। नंबर 1 आप लोगों ने हवाले मतन लिखना है। हवाले मतन का ये मतलब होता है डियर स्टूडेंट कि ये जो अशार लिए गई हैं ये किस नज़म से लिए गई हैं और शायर का नाम क्या है। तो इसके जो आप लोगों को 2 नंबर दिए जाते हैं। आप लोगों ने सबसे पहले क्या करना है, नज़म का नाम लिखना है हम्द बारी ताला, उसके बाद शायर का नाम मुज़फ़्फ़र वारसी, उसके बाद आप लोग हल लुगत लिखेंगे।
اس کا کیا مطلب ہے ہر لغت کا، یعنی مشکل الفاظ کے معنی. تو آپ لوگوں نے جو ایک سائڈ پہ الفاظ لکھ لینے ہیں، دوسری سائڈ پہ آپ لوگوں نے معنی لکھ لینے ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، پہلا لفظ ہے ہمارے پاس فلک. فلک کا مطلب ہے آسمان. دوسرا لفظ ہے ہمارے پاس دنیائیں. دنیائیں کا مطلب ہے دنیا کی جمع جہان. تیسرا لفظ ہے ہمارے پاس جدا. جدا کا مطلب ہے الگ، علیحدہ. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس تلک. تلک کا مطلب ہے تک، حد بندی، یعنی ایک حد تک. پھر نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس جھلک. جھلک کا مطلب ہوتا ہے جلوہ یا پھر نظارہ. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس اے خدا، یعنی اے تمام جہانوں کے مالک. جو شعر ہمیں دیا گیا ہے اس کا مفہوم یہاں پہ آپ لوگوں نے لکھنا ہے. اے خدا، زمین و آسمان اور ان سے آگے تک جتنے بھی جہاں ہیں سب میں تیرا جلوہ دکھائی دیتا ہے، تو سب سے منفرد ہے. اس کے بعد آپ لوگ ہیڈنگ دیں گے تشریح. یہ اشعار اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، عظمت اور وحدانیت کی عکاسی کرتے ہیں. شاعر مظفر وارثی نے اپنے جذبات کو الفاظ میں ڈھالتے ہوئے کائنات کے ذرے ذرے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی موجودگی اور اس کے جلووں کا بیان کیا ہے. دیے گئے شعر کی پہلی لائن، یہ زمین یہ فلک ان سے آگے تلک. اس کی تشریح آپ لوگ اس طرح سے لکھیں گے. یہاں شاعر زمین و آسمان اور ان سے آگے پھیلی ہوئی وسیع و عریض کائنات کا ذکر کر رہا ہے. وہ بتانا چاہتا ہے کہ جو کچھ بھی موجود ہے، چاہے وہ زمین کی وسعت ہو یا آسمان کی بلندی، سب اللہ کی تخلیق کا مظہر ہیں. شعر کی دوسری لائن ہے، جتنی دنیائیں ہیں سب میں تیری جھلک. شاعر کہتے ہیں کہ صرف یہ زمین اور آسمان ہی نہیں بلکہ جتنی بھی دنیائیں ہیں، کہکشائیں ہیں اور عالم موجود ہے، سب میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں نظر آتی ہیں. ہر شے میں اللہ کا جلوہ محسوس کیا جا سکتا ہے کیونکہ وہی ہر چیز کا خالق اور مالک ہے. شعر کی تیسری لائن ہے، سب سے لیکن جدا اے خدا اے خدا. یہاں شاعر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے مثال ذات کی طرف اشارہ کر رہا ہے. اگرچہ ہر چیز میں اس کی قدرت کی جھلک نظر آتی ہے لیکن وہ خود کسی چیز میں محدود نہیں. وہ اپنی مخلوقات سے بالکل الگ اور یکتا ہے، اس کی کوئی مثال نہیں. لاسٹ میں آپ لوگوں نے جو ہے مجموعی پیغام لکھنا ہے. یہ اشعار ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت اور عظمت کو پہچاننے کی دعوت دیتے ہیں. ہمیں کائنات کے ذرے ذرے میں اس کی نشانیاں نظر آتی ہیں لیکن وہ اپنی ذات میں سب سے منفرد اور برتر ہے. شاعر ان الفاظ کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کر رہا ہے اور ہمیں غور و فکر کی دعوت دے رہا ہے تاکہ ہم اپنے خالق کو بہتر طور پر پہچان سکیں. شعر نمبر 2 ہے، ہر سحر پھوٹتی ہے نئے رنگ سے، سبزہ و گل کھلیں سینہ سنگ سے، گونجتا ہے جہاں تیرے آہنگ سے، جس نے کی جستجو مل گیا اس کو تو، سب کا تو رہنما اے خدا اے خدا. ڈیئر اسٹوڈنٹ، اس شعر کے اندر جو مشکل الفاظ ہیں ان کے معنی جو ہے یہاں پہ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. ہر لغت لکھیں گے. پہلا لفظ ہے سحر پھوٹنا. کیا مطلب ہے؟ صبح ہونا، صبح سویرے. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس سبزہ و گل. کیا مطلب؟ سبز گھاس یا ہریالی اور پھول وغیرہ. نیکسٹ ورڈ ہے سینہ سنگ، پتھر کے سینہ سے. نیکسٹ ورڈ ہے جہاں. کیا مطلب ہے؟ دنیا، عالم. نیکسٹ ورڈ ہے جستجو. کیا مطلب ہے؟ تلاش، کوشش. نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس نئے رنگ یعنی نئی انداز. نیکسٹ ورڈ ہے کھلنا. کیا مطلب ہے؟ نکھرنا، خوشبو بکھیرنا. نیکسٹ ورڈ ہے گونجنا یعنی بلند آواز. نیکسٹ ورڈ ہے آہنگ. کیا مطلب ہے؟ راگ، ردھم، آواز یا سر. اور آخری لفظ ہے ہمارے پاس رہنما. کیا مطلب ہے؟ رہبر، راستہ دکھانے والا. اس کے بعد آپ لوگوں نے جو ہے حوالہ متن لکھنا ہے. نظم کا نام حمد، شاعر کا نام مظفر وارثی. مفہوم: ہر صبح نئے انداز سے طلوع ہوتی ہے، پتھروں کے سینہ سے بھی گھاس اور پھول اگاتی ہیں. اے خدا، پوری دنیا تیرے آہنگ سے گونج رہی ہے. جو تیری تلاش کرتا ہے اسے تو مل ہی جاتا ہے. تو سب کی رہنمائی کرتا ہے. اس شعر کی تشریح نوٹ فرما لیں. یہ اشعار اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت، اس کی تخلیقی قدرت اور اس کی رہنمائی پر روشنی ڈالتے ہیں. شاعر نے فطرت کے مختلف مظاہر کو بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات کو واضح کیا ہے اور انسان کو اس کی تلاش اور قربت کی ترغیب دی ہے. شعر کی پہلی لائن ہے، ہر سحر پھوٹتی ہے نئے رنگ سے، سبزہ و گل کھلیں سینہ سنگ سے. تو
تو یہاں پہ اس کی تشریح نوٹ فرما لیں۔ یہاں شاعر صبح کے وقت دنیا میں آنے والی تازگی اور خوبصورتی کو بیان کر رہا ہے۔ ہر دن نئی روشنی، نئے رنگ اور نئے امکانات لے کر آتا ہے۔ سخت چٹانوں، سینہ سنگ سے بھی سبزہ اور پھول نکل آتی ہیں، جو اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت ناممکن کو ممکن بنانے والی ہے۔ جہاں زندگی کا کوئی نشان نہیں ہوتا، وہاں بھی وہ زندگی بخش دیتا ہے۔ نیکسٹ لائن ہے، گونجتا ہے جہاں تیرے آہنگ سے۔ یہ مصرع اللہ تبارک و تعالیٰ کی موجودگی اور اس کی تخلیق کے حسن کو ظاہر کرتا ہے۔ کائنات کے ہر گوشے میں اس کی عظمت کے نشان موجود ہیں۔ ہر چیز اسی کے آہنگ یعنی نظام کے مطابق چل رہی ہے۔ ستارے، سیارے، ہوائیں، سمندر، پرندوں کے نغمے، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کر رہے ہیں۔ جس نے کی جستجو مل گیا اس کو تو۔ یہاں شاعر اس حقیقت کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ جو شخص سچے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو تلاش کرتا ہے وہ ضرور اسے پا لیتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت اور قربت حاصل کرنے کے لیے کوشش اور طلب ضروری ہے، اور جو اس کی طرف بڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے۔ شعر نمبر 2 کی آخری لائن ہے، سب کا تو رہنما اے خدا اے خدا۔ یہ مصرع اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہدایت اور رہنمائی کی صفت کو بیان کرتا ہے۔ وہی تمام مخلوقات کا حقیقی رہنما ہے جس نے ہر دور میں انسانوں کو راہ دکھائی۔ اس کی رہنمائی سے محروم رہنے والا اندھیرے میں بھٹکتا ہے، لیکن جو اس پر یقین رکھتا ہے اسے روشنی مل جاتی ہے۔ مجموعی پیغام، یہ اشعار اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، اس کے نظام اور اس کی ہدایت کو واضح کرتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی تخلیق کی خوبصورتی ہمیں اس کی طرف متوجہ کرتی ہے، اور جو شخص سچے دل سے اسے پانے کی کوشش کرتا ہے وہ ضرور ہدایت اور کامیابی حاصل کر لیتا ہے۔ یہ اشعار اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد و ثنا کا بہترین اظہار ہیں اور ہمیں غور و فکر کی دعوت دیتے ہیں تاکہ ہم اپنی زندگی کو اس کے احکامات کے مطابق ڈھال سکیں۔ شعر نمبر 3 ہے، ہر ستارے میں آباد ہے ایک جہاں، چاند سورج تیری روشنی کے نشاں، پتھروں کو بھی تو نے عطا کی زباں، جانور آدمی کر رہی ہیں سبھی تیری حمد و ثنا اے خدا اے خدا۔ اس شعر میں موجود مشکل الفاظ کے معنی یہاں پہ نوٹ کر سکتے ہیں۔ پہلا لفظ ہے ہمارے پاس آباد ہے، کیا مطلب ہے؟ بسنا، پر رونق۔ نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس نشاں، کیا مطلب؟ علامت۔ نیکسٹ ورڈ ہے حمد و ثنا، جس کا مطلب ہے شکر، تعریف و توصیف۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے ہمارے پاس جہاں، جہاں کا مطلب دنیا۔ نیکسٹ ورڈ ہے عطا، عطا کا مطلب بخشنا، نوازنا یا پھر دینا۔ آخری لفظ ہے ہمارے پاس روشنی، روشنی کا مطلب اجالا۔ اس کے بعد جو آپ لوگوں نے حوالہ متن لکھنا ہے، نظم کا نام حمد، شاعر کا نام مظفر وارثی۔ مفہوم لکھیں گے، ہر ستارے میں ایک دنیا آباد ہے، اے خدا چاند سورج تیری نشانیاں ہیں، تو نے پتھروں کو زباں عطا کی، انسان اور جانور سبھی تیری حمد و ثنا کرتے ہیں۔ اس کی تشریح نوٹ فرما لیں، یہ اشعار اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت، اس کی تخلیق کی وسعت اور ہر ذی روح اور بے جان شے کی طرف سے اس کی حمد و ثنا کے بیان پر مشتمل ہے۔ شاعر نے فطرت کے مختلف پہلوؤں کو اجاگر کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت اور عظمت کو بیان کیا ہے۔ شعر نمبر 3 کی پہلی لائن ہے، ہر ستارے میں آباد ہے ایک جہاں۔ اس کی تشریح نوٹ کر لیں، یہ مصرع اس حقیقت کو ظاہر کرتا ہے کہ کائنات کے ہر ستارے کے پیچھے ایک الگ دنیا ہے۔ آج کی جدید سائنس بھی ثابت کر چکی ہے کہ ہر ستارہ اپنے اندر ایک منفرد نظام رکھتا ہے اور کہکشائیں بے شمار ستاروں پر مشتمل ہیں۔ یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کی تخلیق کی وسعت کو ظاہر کرتی ہیں جو انسان کی سوچ سے بھی پرے ہے۔ نیکسٹ لائن ہے ہمارے پاس، چاند سورج تیری روشنی کے نشاں۔ تو اس کی تشریح نوٹ کر لیں، یہاں شاعر چاند اور سورج کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں قرار دے رہا ہے۔ سورج اپنی روشنی اور توانائی کے ذریعے دنیا کو زندگی بخشتا ہے، جبکہ چاند اپنی چمک سے راتوں کو حسین بناتا ہے۔ ان کا وجود اللہ تبارک و تعالیٰ کی کامل نظام اور اس کی حکمت کی دلیل ہے۔ نیکسٹ لائن ہے ہمارے پاس، پتھروں کو بھی تو نے عطا کی زباں۔
यहाँ शायर एक गहरी सच्चाई की तरफ इशारा करता है कि अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत से बेजान अशिया भी उसकी तस्बीह बयान करती हैं। कुरान करीम में भी ज़िक्र मिलता है कि हर चीज़ यहाँ तक के पत्थर भी अल्लाह तबारक व तआला की हम्द करती हैं। ये मिसरा हमें याद दिलाता है कि अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहे क़ुव्वत गोयाई दे सकता है, जैसे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लिए पत्थर से पानी का निकलना या हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ पहाड़ों का तस्बीह करना वगैरह। शेर नंबर 3 की आखिरी लाइन, जानवर आदमी कर रहे हैं सभी तेरी हम्दो सना। इसकी तशरीह नोट कर लें। ये मिसरा अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना की वुसअत को बयान करता है। न सिर्फ इंसान बल्कि चरिंद परिंद जानवर और तमाम मखलूक़ात अपने अपने अंदाज में अल्लाह तबारक व तआला की इबादत और हम्द करती हैं। परिंदों का चहचहाना, दरिया की रवानी, दरख्तों की सरसराहट सब अल्लाह तबारक व तआला की अज़मत का ज़िक्र करते हैं। एंड पे आप लोगों ने मजमूई पैगाम लिखना है। ये अशार अल्लाह तबारक व तआला की हम्मागिरियत, उसकी तख्लीक की वुसअत और मखलूक़ात की तरफ से उसकी मुसलसल हम्दो सना को बयान करती हैं। हर शय, चाहे वो सितारे हों, चाँद और सूरज हों, पत्थर हों या ज़िंदा मखलूक़ात, सब अल्लाह के वजूद और उसकी कुदरत की गवाही देती हैं। यह अशार इंसान को उस हकीकत पर गौर व फ़िक्र की दावत देती हैं कि जब हर चीज़ अल्लाह तबारक व तआला की हम्द में मशगूल है तो हमें भी अपने खालिक की इबादत और शुक्रगुजारी में कोताही नहीं करनी चाहिए। शेर नंबर 4 आखिरी शेर है, सौंप कर मनसब आदमियत मुझे तूने बख्शी है अपनी खिलाफत मुझे, शौक़ सजदा भी कर अब इनायत मुझे, खम रहे मेरा सर तेरी दहलीज़ पर है यही इल्तजा ए खुदा ए खुदा। हल लुगत अल्फाज मानी। डियर स्टूडेंट, यहाँ मुश्किल अल्फाज और उनके मानी दिए गए हैं। आइए इनको रीड कर लेते हैं। पहला लफ्ज़ है हमारे पास सौंपना। सौंपना का मतलब स्पुर्द करना। नेक्स्ट वर्ड है बख्शना। बख्शना का मतलब अता करना, देना। नेक्स्ट वर्ड है शौक़ सजदा, यानी सजदा करने का शौक़। नेक्स्ट वर्ड है खम। खम का मतलब झुकना, गर्दन झुका देना, सर झुका देना। नेक्स्ट वर्ड है इल्तजा, मतलब गुजारिश, दरख्वास्त, दुआ। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास मनसब आदमियत, यानी आदमी होने का मर्तबा, ओहदा। नेक्स्ट वर्ड है हमारे पास खिलाफत, यानी जानशिनी, नाइब या इक़्तिदार। नेक्स्ट वर्ड है इनायत, यानी अता करना, नवाजना। सेकंड लास्ट वर्ड है दहलीज़, यानी चौखट। और आखिरी लफ्ज़ है हमारे पास ए खुदा, ए पाक रब, तमाम जहानों के मालिक। इसके बाद आप लोगों ने हवाला मतन लिखना है। नज़म का नाम हम्द बारी ताला, शायर का नाम मुज़फ़्फ़र वारसी। डियर स्टूडेंट, इसका मफ़हूम नोट कर लें। ए खुदा, तूने मुझे इंसानियत का मनसब स्पुर्द करके अपनी खिलाफत अता की है। अब मुझे अपनी इबादत का शौक़ भी अता फरमा ताकि मेरा सर तेरे दर पर हमेशा झुकता रहे। यही मेरी दुआ है। डियर स्टूडेंट, इन अशार की तशरीह नोट कर लें। यह अशार अल्लाह तबारक व तआला की अता करदा नेमतों, इंसान की खिलाफत और उसके शौक़ बंदगी को बयान करती हैं। शायर अल्लाह तबारक व तआला से इल्तिजा कर रहा है कि जिस तरह उसे अशरफुल मखलूक़ात बनाकर ज़मीन पर अपना नाइब मुकर्रर किया गया है, इसी तरह उसे अपनी इबादत और सजदे की लज़्ज़त भी नसीब हो। दिए गए अशार की पहली लाइन, सौंप कर मनसब आदमियत मुझे तूने बख्शी है अपनी खिलाफत मुझे, इसकी तशरीह नोट कर लें। यहाँ शायर इस हकीकत का एतराफ़ कर रहा है कि अल्लाह ने इंसान को दीगर तमाम मखलूक़ात पर फ़जीलत अता की है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के वक्त फ़रिश्तों को सजदा का हुक्म दिया गया था और इंसान को दुनिया में अल्लाह तबारक व तआला का खलीफा यानी नाइब बनाया गया। खिलाफत का मतलब ये है कि इंसान को इख्तियार दिया गया कि वो नेकी और भलाई के रास्ते पर चले, अदल व इंसाफ को कायम करे और अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे। नेक्स्ट लाइन है हमारे पास, शौक़ सजदा भी कर
اب عنایت مجھے۔ شاعر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کر رہا ہے کہ جس طرح اسے اپنی خلافت عطا کی گئی ہے اسی طرح سے اسے سجدے کا حقیقی ذوق و شوق بھی نصیب ہو، یعنی دل سے عبادت کی توفیق ملے اور محض رسم کے طور پر نہیں بلکہ مکمل اخلاص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور جھکنے کی سعادت حاصل ہو۔ نیکسٹ لائنز ہیں، خم رہے میرا سر تیری دہلیز پر، یہ مصرع بندگی اور عاجزی کی علامت ہے۔ شاعر دعا کر رہا ہے کہ اس کا سر ہمیشہ اللہ کے حضور جھکا رہے اور وہ کبھی غرور و تکبر میں مبتلا نہ ہو۔ یہ سچ ہے کہ جو شخص اللہ کے آگے جھکتا ہے دنیا میں کوئی طاقت اسے نہیں جھکا سکتی۔ آخری لائنز ہیں، ہے یہی التجا اے خدا اے خدا، یہ آخری مصرع شاعر کی دعا اور عاجزی کا مکمل اظہار ہے۔ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کر رہا ہے کہ اس کی سب سے بڑی خواہش یہی ہے کہ اسے اللہ کی قربت، اس کا ذکر اور اس کی عبادت کا شوق عطا ہو تاکہ وہ اپنی زندگی کا مقصد حاصل کر سکے۔ مجموعی پیغام، یہ اشعار انسان کے مقام اور اس کی ذمہ داریوں کو اجاگر کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے خلافت کا شرف بخشا، لیکن یہ ایک بہت بڑی آزمائش بھی ہے۔ شاعر دعا کرتا ہے کہ اسے عبادت اور بندگی کی سچی توفیق نصیب ہو تاکہ وہ اپنے مقصد حیات کو پورا کر سکے۔ اس کلام میں عاجزی، شکر گزاری اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے قربت کی تڑپ نمایاں ہے جو ہر انسان کو اپنے دل میں پیدا کرنی چاہیے۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھی حمد نظم کے تمام اشعار کی تشریح اور مشکل الفاظ کے معنی۔ اب اس کے بعد جو ایک نیکسٹ سوال آتا ہے کہ نظم کا مرکزی خیال کیا ہوتا ہے؟ کسی بھی نظم کے لب لباب کو اس کا مرکزی خیال کہتے ہیں، سینٹرل آئیڈیا کہتے ہیں۔ مرکزی خیال عموماً 3-4 سطروں پر مشتمل ہوتا ہے۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، نظم حمد کا مرکزی خیال نوٹ کر لیں۔ شاعر اللہ تبارک و تعالیٰ سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ اے باری تعالیٰ، زمین ہو یا آسمان، تو ہر جگہ اور ہر لمحہ موجود ہے۔ بلا شبہ جو شخص خلوص دل سے تجھے ڈھونڈتا ہے پا ہی لیتا ہے۔ یہ کائنات تیری تخلیق ہے، اس لیے ہر شے اپنی زبان حال سے تیری ثنا کرتی نظر آتی ہے۔ میری التجا ہے کہ جہاں تو نے انسان کو اپنی خلافت عطا کی ہے وہاں مجھے بھی شوق سجدہ عطا کر، آمین۔ نظم حمد، اس کا خلاصہ نوٹ کر لیں۔ زمین و آسمان اور ان سے آگے جتنے جہاں ہیں سب میں خدا کا جلوہ دکھائی دیتا ہے۔ خدا کی ہستی سب سے جدا ہے، ہر سحر ایک نئے انداز سے طلوع ہوتی ہے۔ اے خدا، تو پتھروں سے بھی سبزہ و گل اگا دیتا ہے۔ سارا جہان تیری تسبیح سے گونجتا ہے، تیری جستجو کرنے والوں کی تو رہنمائی کرتا ہے۔ ہر ستارے میں ایک دنیا آباد ہے، چاند سورج تیری نشانیاں ہیں، انسان حیوان سبھی تیری حمد و ثنا کرتے ہیں۔ تو نے مجھے انسانیت کا منصب اور اپنی خلافت عطا کی، اب مجھے اپنی بندگی کی توفیق بھی عطا کر تاکہ میں تیری دہلیز پر سربہ سجدہ رہوں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ تھا ہمارا پہلا سبق حمد باری تعالیٰ، جس کے اندر ہم لوگوں نے جو ہے اس کے شاعر کے متعلق اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہمیں نظم دی گئی اس میں مشکل الفاظ کے معنی اور ان کی تشریح اور اس کے بعد جو ہے مرکزی خیال اور خلاصہ مکمل کر لیا۔ نیکسٹ ویڈیو کے اندر حمد باری تعالیٰ کی مکمل مشق جو ہے حل کریں گے۔ اگر ویڈیو آپ لوگوں کو اچھی لگی تو ایک لائک اور ایک پیارا سا کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ایسے تمام اسٹوڈنٹس جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سب سے ہمبل ریکویسٹ ہے کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی ملاقات۔ اپنا رکھے ڈھیر سارا خیال، فی امان اللہ۔